अस्सलामुअलैकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। आज की बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। इंडिया पाकिस्तान जंग का तिब्बल बजने लगा। पाक फ़ौज ने दुश्मन को घेरे में ले लिया, इबरत का निशान बनाने का ऐलान। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि हमारी वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं कि भारत और पाकिस्तान का जंग का तिब्बल बज चुका है। कहा जा रहा है कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ ओछे हथकंडे इस्तेमाल करता आया है। कहा जा रहा है कि भारत आज से नहीं बल्कि 70 सालों से इन दोनों ममालिक के जो ताल्लुकात हैं वो इंतहाई कशीदा हैं। 3 जंगें हो चुकी हैं जिसमें पाकिस्तान भारत को इबरतनाक शिकस्त से दो चार कर चुका है। लास्ट टाइम जब 2019 में पाकिस्तान ने भारत को निशाना बनाया था तो उस टाइम कहा जा रहा था कि पाकिस्तान भारत के खिलाफ आखिरी जंग का इम्कान बढ़ जाएगा, लेकिन 2019 में पाकिस्तान ने भारत के 2 जंगी तैयारे MiG-29 तबाह किए थे और उनके पायलट को गिरफ्तार किया था। इसके बाद से पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात कभी भी अच्छी सिम में नहीं गए, बल्कि दोनों के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो इंतहाई बढ़ते ही जा रहे हैं। इसके अलावा कहा जा रहा है कि भारत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है हर वक्त हर्जा सराई करता रहता है, ना सिर्फ बॉर्डर पर बल्कि आलमी सतह पर भी पाकिस्तान को बदनाम करने की नाकाम कोशिश में मसरूफ़ रहता है। अब कहा जा रहा है कि भारत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हर्जा सराई करते हुए आखिरी जंग का इम्कान पैदा कर रहा है। कहा जा रहा है कि इंडिया के मिसाइल तैयारे इस वक्त बॉर्डर पर मौजूद हैं और कहा जा रहा है कि भारत की इस हालिया जारियत के बाद ये सवालात पैदा होते हैं कि आखिर भारत दोनों ममालिक के दरमियान जो जंग है वो एक बार फिर जंग की तरफ जा रहे हैं या नहीं। दोनों ममालिक एटमी ताकत रखते हैं। किसी भी जंग का नतीजा खित्ते के लिए तबाह कुन साबित हो सकता है। भारत की जानिब से फ़ज़ाइया की तैनाती और पाकिस्तान की तैयारियों ने जंग के इम्कानात को बढ़ा दिया है। जंग के इम्कान को रोकने के लिए बैनुल-अक़वामी सतह पर सफारती कोशिशें भी की जा सकती हैं। कहा जा रहा है कि दोनों ममालिक को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए कोशिशें की जा रही हैं। भारतीय जारियत को आलमी सतह पर बेनकाब करने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि भारतीय मीडिया भी इसी तरह के ओछे हथकंडे इस्तेमाल कर रहा है और कहा जा रहा है कि जंग के इम्कानात को रोकने के लिए बड़ी सफारतकारी करने की भी ज़रूरत है। ताहम मौजूदा सूरत हाल में दोनों ममालिक की तरफ से सफारतकारी की बजाय दोनों ममालिक जो है बॉर्डर पर अपनी नफरी बढ़ाने में मसरूफ़ हैं, हथियार बढ़ाने में मसरूफ़ हैं। कहा जा रहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक मरतबा फिर कशीदगी अरूज पर पहुँच चुकी है। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाक फ़ौज ने भारत पर तबाह कुन हमला करने का फैसला किया है जो और कहा जा रहा है कि भारत की उल्टी गिनती इस वक्त शुरू हो चुकी है। भारत की जानिब से की जाने वाली छेड़खानी महंगी पड़ गई है और कहा जा रहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान माजी में होने वाली झड़पें दोनों ममालिक के लिए भारी जानी माली दिफाई नुकसान का बाइस बन सकती है। लेकिन हर बार दोनों मुल्कों ने अपने मफादात की हिफाजत के लिए सरहदी झड़पों में हिस्सा लिया। हाल ही में लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फ़ौज की जानिब से फायरबंदी की मुसलसल खिलाफ वर्जियाँ की जा रही थीं। पाकिस्तानी शहरियों और फ़ौजी चौकियों पर हमले किए गए, जिसके जवाब में पाक फ़ौज ने सब्र का दामन थामे रखा, लेकिन आखिरकार जवाबी कार्रवाई का वक्त आन पहुँचा। पाकिस्तान ने बारहा भारतीय हुकूमत को मुतनब्बे किया है कि भारत ओछे हथकंडों से बाज आ जाए। भारतीय फ़ौज ने
حالیہ سرگرمیوں میں اپنی LOC میں نفری بڑھائی ہے، بھاری ہتھیاروں کی نقل و حرکت اور فوجیوں کی تعیناتی میں اضافہ کیا جا رہا تھا۔ رپورٹس کے مطابق پاک فوج نے بھارتی فوج کی چوکیوں کو نشانہ بنایا، جہاں سے پاکستان کے شہری علاقوں اور فوجی مقامات پر حملے کیے جا رہے تھے۔ پاک فوج نے ایک منظم حکمت عملی کے تحت یہ حملہ کیا اور بھارتی فوج کو جاری بھاری مالی نقصان پہنچایا۔ پاک فوج نے اس حملے میں جدید ہتھیاروں اور میزائل سسٹم کا استعمال کیا، جس کی بدولت بھارتی فوج کو پسپائی اختیار کرنی پڑی۔ یہ حملہ نہ صرف بھارتی فوج کے لیے ایک جھٹکا تھا، بلکہ اس نے بھارتی حکومت کو بھی ہلا کر رکھ دیا۔ رپورٹس کے مطابق اس حملے میں متعدد بھارتی فوجی ہلاک ہوئے، کئی فوجی چوکیوں کو تباہ و برباد اور ملیہ میٹ کر دیا گیا، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ حملہ بھارت کی داخلی سیاست پر بھی گہرے اثرات مرتب کر سکتا ہے۔ بھارتی حکومت کو نہ صرف بین الاقوامی سطح پر دباؤ کا سامنا کرنا پڑے گا، بلکہ اندرون ملک بھی اسے عوامی اور سیاسی مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پاکستان نے اس وقت جوابی حملہ کرنے کا فیصلہ کیا جب بھارت کی فوجی سرگرمیاں اپنی عروج پر تھیں۔ اس وقت چننے کا مقصد یہ تھا کہ بھارت کو ایک واضح پیغام دیا جائے کہ پاکستان کسی بھی جارحیت کا بھرپور اور تابڑ توڑ جواب دینے کے لیے ہر وقت تیار بیٹھا ہے۔ اس حملے کے بعد بھارت کو ایک بار پھر فوجی حکمت عملی پر غور کرنا ہوگا، اور پاکستان نے واضح کر دیا کہ کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دے گا، اور یہ واقعہ دونوں ممالک کے درمیان مستقبل میں ہونے والی فوجی جھڑپوں کی نوعیت کو بھی متاثر کر سکتا ہے۔ بین الاقوامی سطح پر اس حملے کے بعد کافی ہلچل ہو گئی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ LOC پر بھی دونوں ممالک جو ہے وہ اس وقت آمنے سامنے کھڑے ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ LOC کے باگسر سیکٹر میں بھی سیز فائر کی خلاف ورزی کی ہے۔ بھارتی فوج نے لائن آف کنٹرول کے نزدیکی دیوا سیکٹر میں بھی سیز فائر کی خلاف ورزی کی ہے، بلا اشتعال فائرنگ کی ہے، جس کے نتیجے میں پاک فوج کے سپاہی شہید ہو چکے ہیں۔ ISPR کے مطابق بھارتی فوج کی لائن آف کنٹرول پر کھلم کھلا جارحیت پاکستان کے خلاف جاری ہے، اور پاک فوج نے فوری اور مؤثر جوابی کارروائی کی، جس میں بھارتی فورسز کو بھاری جانی مالی نقصان اٹھانا پڑا، اور کہا جا رہا ہے کہ پاکستانی فوج کا آرمی کا منہ توڑ جواب بھارت کی متعدد بیسز پاکستانی فوجیوں کے نشانے پر آ چکی ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ پاکستانی سفارتخانے کے مطابق LO لائن آف کنٹرول کے حاجی پیر اور سنگ سیکٹرز میں جنگ بندی خلاف ورزی اور اس کے نتیجے میں بے گناہ شہری کے شدید زخمی ہونے پر احتجاج ریکارڈ کرایا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارتی قابض افواج کی جانب سے بلا اشتعال اور بلا امتیاز فائرنگ کے نتیجے میں جو ہے خاتون شہید ہو گئی۔ LOC اور ورکنگ باؤنڈری پر عام شہری آبادی کو آرٹلری اور بھاری خودکار ہتھیاروں سے مسلسل نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور آگے بھی ایسا نشانہ بنایا جائے گا۔